अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात और इनके अहले बैत के फ़ज़ाइल भी हमें तकरीबन ज़ुबानी याद है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के बारे में इतनी तफसील से नहीं जानते जितनी तफसील से हमें इसके बारे में इल्म होना चाहिए था। या यूं कह लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम और इनके खानदान के बारे में हमारी मालूमात बहुत ही कम है। आज हम आपको इस वीडियो में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम की जिंदगी के बारे में चीदा चीदा बातें भी बताएंगे और आपको ये भी बताया जाएगा कि माजी करीब में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम की कब्र कुशाई की गई तो उस वक्त क्या नजारा सामने आया। इसके साथ साथ हम मोतरजीन के इस एतराज का जवाब भी देंगे जो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम और दादा हजूर के ईमान और कुफर के मुतल्लिक हर्जा सराई करते हैं। इस ज़िमन में हम कोशिश करेंगे कि आप तक मुस्तनद मालूमात पहुंचाई जाए और किसी भी किस्म के एतराज का शाफी जवाब दिया जाए। तो मजीद देर न करते हुए हम अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं और आज की इस इंतहाई खूबसूरत और मालूमाती वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक अरब के मशहूर कबीले कुरैश की शाख बनु हाशिम से था। बनु हाशिम जो हाशिम बिन अब्दुल मनाफ की औलाद थे और आगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान बनु अब्दुल मुतलिब से ताल्लुक रखता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजूर सैयदना अब्दुल मुतलिब हाशिम बिन अब्दुल मनाफ के बेटे थे और अब्दुल मुतलिब की 17 औलादें थी जिनमें 12 बेटे और 5 बेटियां शामिल थी। या यूं ये कहा जा सकता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 चचा और 5 फूफियां थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब अपने बाप के सबसे छोटे और लाडले और सबसे ज्यादा हसीन बेटे थे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब की पैदाइश, इनकी जिंदगी का अहाता और इनकी नौजवानी के बारे में अगर आप पसंद करेंगे तो हम एक वीडियो और भी बनाएंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब का शजरा नसब कुछ इस तरह से है। अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कसी बिन कलाब बिन मर्रा बिन काब बिन लवी बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नजर बिन कनाना बिन हसीमा बिन मदरका बिन इलियास बिन मुजर बिन नजार बिन माद बिन अदनान। इनमें से फहर बिन मालिक वो हैं जिनके नाम की वजह से कुरैश का कबीला वजूद में आया, क्योंकि अदनान की औलाद में से फारी वो थे जिन्होंने तिजारत का आगाज किया और इसी तिजारत की वजह से इनके कबीले का नाम कुरैश रखा गया। कुरैश का मतलब ही तिजारत करने वाले लोग हैं। इस सिलसिले की आखिरी लड़ी यानी अदनान हजरत इस्माइल बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से है, जो कि उनके बड़े बेटे कैदार की औलाद में से है। यूं ये सिलसिला नसब आगे बढ़ते हुए हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मिल जाता है। ये मुकम्मल शजरा नसब बुखारी शरीफ में भी मज़कूर है। तमाम मुअर्रिखीन का इस बात पर इत्तिफाक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तमाम जद्द अमजद यानी कि पूरी की पूरी शजरा नसब की ये लड़ी कभी भी बुत परस्ती का शिकार नहीं हुई और ये अपने जमाने के माने हुए लोग थे जो हमेशा दीन हनीफी यानी दीन इब्राहिमी पर कारबंद रहे। इन्होंने ना तो कभी बुतों की पूजा की और ना ही इनके नाम पर कोई कुर्बानी की, जैसा कि दीगर कुरैश और अरब कबीलों का वतीरा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा का नाम हाशिम बिन अब्द मनाफ था और लकड़ दादा अब्द मनाफ थे। इन्हीं अब्द मनाफ की औलाद में से बनु अब्द मनाफ भी फैले और इनमें से एक कबीला बनु वहब कहलाया। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हैं, इनकी शादी बनी अब्द मनाफ में से बनु वहब के सरदार की बेटी आमना बिनते वहब से हुई। यूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम और वालदा माजिदा का सिलसिला नसब पीछे जाकर एक हो जाता है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब अपने बाप हजरत अब्दुल्ला की बड़ी चहीती और लाडली औलाद थे और बचपन से ही बड़े साले और नेक नौजवान थे। कुछ रिवायात के मुताबिक 18 या 21 साल की उम्र में हजरत अब्दुल मुतलिब ने अपने इस लाडले बेटे की शादी बनु वाब के सरदार की बेटी आमना बिनते वाब से की। उस जमाने में मक्का में एक कायना हुआ करती थी जो लोगों को उनके मुस्तकबिल का हाल बताया करती थी। हम जानते हैं कि सितारों की मदद से किसी की किस्मत का हाल बताना पुराने मज़ाहिब में राइज था। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतलिब एक हसीन और खूबसूरत नौजवान थे और साथ ही साथ अपने कबीले के सरदार के बेटे भी थे, तो इसलिए वो काहना बड़ी शिद्दत से ख्वाहिशमंद थी कि उसकी शादी अब्दुल्ला से हो जाए।
اس کا کہنا تھا کہ اس آدمی کی پیشانی میں وہ نور ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کی اولاد میں بنی اسماعیل کے حصے میں لکھی ہوئی نبوت آئے گی، یعنی اس کا اشارہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف تھا۔ اس کائنہ کی خواہش کے خلاف جب حضرت عبداللہ کی شادی حضرت آمنہ بنت واب سے ہو گئی تو اس نے لوگوں کو برملا کہا کہ عبداللہ کی پیشانی کا نور اس کی بیوی کے پیشانی میں اتر آیا ہے۔ گویا یہ اشارہ تھا کہ یہی عورت آنے والی نبی کی ماں بنے گی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ نوجوان جوڑا مکہ میں بے حد مقبول تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن اور ان کی پیدائش کی روداد سے تو آپ سبھی واقف ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت مبارکہ سے 6 ماہ پہلے حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا، اور وہ اس وقت اپنے سسرال یعنی اس زمانے کے یثرب اور آج کے مدینہ منورہ کے بنو نجار کے ہاں مقیم تھے۔ حضرت عبداللہ بن عبد المطلب کے بارے میں جتنی بھی روایات ملتی ہیں، ان سے یہ بات صاف ظاہر ہے کہ حضرت عبداللہ اور ان کے والد محترم حضرت عبد المطلب دین حنیفی پر کاربند تھے اور انہوں نے کبھی بھی بتوں کی پوجا نہیں کی تھی۔ ویسے بھی یہ بات ظاہر ہے کہ جب ان تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا زمانہ ہی نہیں پہنچا اور نہ ہی دین اسلام کی تعلیمات پہنچی تو بھلا وہ لوگ مسلمان کیسے ہو سکتے تھے؟ ویسے بھی مسلمان ہونا صرف دین محمدی سے ہی مشروط نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے کے زمانے کے جو لوگ اس وقت کے پیغمبروں پر ایمان لائے تھے وہ لوگ بھی مسلمان ہی تھے۔ اس لیے تاریخی حوالوں کی بنیاد پر یہ کہنا بالکل حق ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم اور ان کے دادا، اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ اور ان کے آباء و اجداد دین ابراہیمی پر کاربند تھے اور اسی لیے وہ جنت کے حقدار بھی ہیں۔ اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک حدیث بھی مذکور ہے جس کے مفہوم کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آباء و اجداد جنت کے مکین ہوں گے۔ ویسے بھی اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آباء و اجداد میں اللہ تعالیٰ اس طرح خرابی بھلا کیسے آنے دے سکتے تھے کہ وہ دین حنیفی سے ہٹ جائیں اور بتوں کی پوجا شروع کر دیں۔ ناظرین گرامی، 1980 کے عشرے میں اس وقت کی سعودی عرب کی حکومت نے مسجد نبوی میں توسیع کرنا چاہی، تو اس توسیع کی زد میں بنو نجار کا وہ محلہ بھی آتا تھا جہاں پر حضرت عبداللہ بن عبد المطلب اپنی وفات کے بعد دفن ہوئے تھے، اور وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم کی وہ قبر تھی جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر اوقات جایا کرتے تھے۔ اس سلسلے میں سعودی حکومت نے مفتیان کرام سے فتویٰ لے کر اس قبر کو وہاں سے شفٹ کر کے جنت البقیع میں منتقل کرنا چاہا۔ یہ ایک بہت بڑا واقعہ تھا جس کی تشہیر پورے عالم اسلام میں ہوئی۔ جب قبر کشائی کی گئی اور حضرت عبداللہ کا جسد مبارک قبر سے نکالا گیا تو لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم کا جسم بالکل صحیح سلامت تھا، یہاں تک کہ ان کے بال اور ناخن تک بالکل ٹھیک حالت میں تھے اور کسی بھی طرح کی بوسیدگی کا اظہار نہیں ہو رہا تھا۔ یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ یہ قبر 1400 سال پرانی ہے اور اس قبر میں مدفون شخص 1500 سال پرانا ہے۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ جیسا حضرت عبداللہ کو چند گھنٹے پہلے ہی دفن کیا گیا ہو۔ یہ منظر وہاں پر موجود نہ صرف لاکھوں افراد نے دیکھا بلکہ اس وقت کے کئی غیر ملکی رپورٹر جو سعودی عرب میں موجود تھے انہوں نے بھی ان کا دیدار کیا۔ اس کے بعد طے شدہ پروگرام کے تحت حضرت عبداللہ کا جسد مبارک جنت البقیع میں لایا گیا اور وہاں پر انہیں دفن کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان پاکیزہ اور متبرک ہستیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، جیسا کہ انہوں نے کیا کہ بھلے ہی ان تک پیغمبر آئے ہزاروں سال گزر گئے تھے لیکن وہ اپنے صحیح عقیدے پر قائم رہے اور اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرتے رہے اور اس کے ساتھ کبھی بھی کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا۔